वेलकम बैक जी नाज़रीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आप देख रहे हैं हमारा शो वीकेंड शाइन विद एनिशा। हमारा दूसरा सेगमेंट स्टार्ट हो चुका है और उसी के साथ साथ आपको बताती चलूँ, दूसरे सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद होते हैं प्रोफेसर डॉक्टर हकीम सैयद ए.एन. अस्करी साहब। सबसे पहले उनका ख़ानदानी तारुफ देखेंगे, उसके बाद हम उनको वेलकम करेंगे अपने शो पे। तो आइए चलते हैं। प्रोफेसर डॉक्टर हकीम सैयद ए.एन. अस्करी का मुख्तसर खानदानी तारीखी पस मंजर। तिब्ब नबवी के मैदान में 11 पुश्तों से इल्मी और अदबी, सहाफती और इंसानी खिदमत सर अंजाम देने वाले दुनिया तिब्ब के तारीखी खानदान का तारुफ पेश खिदमत है। मसीहुल हिंद यानी हिंदुस्तान का मसीहा, जिन्होंने मलका बरतानिया विक्टोरिया और इनके वालिद जॉर्ज हश्तम का इलाज उनकी दावत पर लंदन बिकिंगम पैलेस में किया। आप प्रोफेसर डॉक्टर हकीम अस्करी मसीहुल हिंद जनाब हकीम सैयद महमूद अली शाह देहलवी के परपोते हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान की 7 रियासतों सल्तनत उस्मानिया, हैदराबाद दक्कन, मालेरा कोटला, रामपुर स्टेट, लोहार स्टेट, सिंध की खैरपुर मेरस, खैरपुर स्टेट, सहारनपुर और जूनागढ़ स्टेट के शाही तबीब, जिनका खिताब था हाजिकुल हिंद यानी तबी स्कॉलर ऑफ इंडिया, हकीम सैयद जफरयाब अली शाह देहलवी के पोते तबीब शाही, हमायदीन सल्तनत, ईरान, अफगानिस्तान, उर्दन, पाक और हिंद के मुमताज शख्सियात के मुआलिज तबीबुल असर हकीम सैयद जफर अस्करी के फर्जंद, वाली रियासत नवाब जूनागढ़ के शाही मुआलिज, अमेरिकन क्वालिफाइड मुआलिज, चाइनीज, अरबी, इंडियन होम्योपैथ, नेचुरोपैथिक, आयुर्वेदिक, यूनानी और तिब्ब नबवी जदीद और कदीम तरीके इलाज के माहिर प्रोफेसर डॉक्टर हकीम सैयद अस्करी क़याम पाकिस्तान से कबल हिंदुस्तान में जद्दोजहद आज़ादी की सबसे बड़ी जमात खाकसार तहरीक, जिसके बानी मुजाहिद आज़म हजरत अल्लामा इनायतुल्लाह खान मशरकी थे, जिनकी क़यादत में अंग्रेजों से हुसूल आज़ादी की मज़ाहमती जंग मुसल्लह हुक्मरानों के खिलाफ बेलचों से लड़ी और जीती। आज़ादी की इस जद्दोजहद में शहादतें, कुर्बानियाँ और इंसानी खिदमात सर अंजाम देने वाली अल्लाह के सिपाहियों की वाहिद जमात खाकसार तहरीक, जिसने अंग्रेजों को हिंदुस्तान छोड़कर भाग जाने पर मजबूर कर दिया। खाकसार तहरीक पाकिस्तान के मौजूदा कायद, मुमताज शायर, अदीब और सहाफ़ी, इंसानी खिदमात पर मामूर प्रोफेसर डॉक्टर हकीम सैयद अस्कर। वेलकम बैक जी नाज़रीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं। थोड़ी देर में आपकी स्क्रीन पे हमारे लाइव शो के लाइव कॉल के नंबर आ जाएंगे, जिस पे आप कॉल करके अपने जो मसाइल हैं वो आप बताएंगे, और बताएंगे किसको, मुझे बिल्कुल भी नहीं बताएंगे, क्योंकि इसका हल मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है। हल किन के पास है, वो मैं शख्सियत जो है उनको वेलकम करने जा रही हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर हकीम सैयद ए.एन. अस्करी साहब, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? नया साल आपको बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। सबको मुबारक नया साल, इस उम्मीद के साथ, इस यकीन के साथ कि इंशाअल्लाह इस साल में आप वो गलतियां नहीं सरजद होंगी आपसे जो आपने साबका साल में की। अपना मुहासबा करें, अपने अंदर झांकें और देखिए कि आपने किस लोगों की मदद की है और कितने लोगों ने आपके लिए दुआओं के लिए हाथ उठाए हैं और कितने लोगों को आपने तकलीफ़ें, परेशानियाँ दी हैं। याद रखिए, अल्लाह का एहतसाब जो है वो किसी को नहीं बख्शता। आपकी माफ़ी अल्लाह के दरवाज़े पर जब पहुंचती है तो यकीन माने कि वो फौरी तौर पर आपकी माफ़ियाँ कबूल करता है और आपको ऐसी ज़िंदगी में दोबारा दाखिल कर देता है जहाँ यकीन और ईमान की कैफियत में आप ज़िंदगी गुजारते हैं, लोगों से दुआएं लेते हैं और लोगों के लिए लोगों को मदद करते हैं, उनकी दिलजोई करते हैं। इन अमाल बिन नियात, इन्नमल अमाल बिन नियात है, नीयत और अमल का इन्हिसार आपकी कामयाबी और नाकामी पर है। बिल्कुल बिल्कुल, बेशक ऐसा ही है। अच्छा, अब थोड़ा सा आगाज़ करते हैं शो का। ऐसे समटाइम तो हमारे साथ, बल्कि मोस्टली हमारे साथ यही होता है कि हमारे जो टॉपिक होते हैं हम उस पर रह नहीं सकते। वजह यह है कि हमारे शो का ख़ास मेन जो जी हाँ, एक मैं जी समझती हूँ पार्ट है, वो हमारे कॉलर हैं। बिल्कुल फिर एग्जैक्टली। हम उनको इग्नोर नहीं करते, हम अपने टॉपिक को इग्नोर करके बिल्कुल बिल्कुल हम उनके सवालों का जवाब बिल्कुल, ये ज़रूर देते प्रोग्राम हैं। ही हमारा कॉलर बिल्कुल से बराह रास्त गुफ्तगू करने का है। बिल्कुल आपने मसाइल बताइए बिल्कुल और इंशाल्लाह आपको उसका हल भी बताते चले बिल्कुल जाएंगे। बिल्कुल। थोड़ा सा तो हम आज, मैंने सोचा कि थोड़ा कैंसर पे अगर हम थोड़ी सी बात गुफ्तगू शुरू करें, जी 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 क्योंकि हम कैंसर
जवान लोगों में, उन लोगों में पाया जा रहा है जो किसी किस्म का भी नशा करते हैं, चाहे वो बिल्कुल छालिया का नशा हो, चाहे वो गुटखा पान का नशा हो, चाहे वो सिगरेट का नशा हो। और नौजवान लोगों को मैंने देखा है कि मुंह का कैंसर और ये सारी चीजें हो रही हैं। उनके लिए क्या कहना जी हाँ, चाहेंगे? जी हाँ, बिल्कुल। ये असल में लोगों को पता भी है, उसके बावजूद जानबूझकर जो है, जो वो अंधा कुएं में छलांग मार रहा होता है, तो उसे कोई नहीं रोक सकता। ये गुटखा, छालिया, पान, सिगरेट, शराब, नशे और ऐसी ग़िज़ाओं का इस्तेमाल जो मुसलसल आप करते हैं, जिससे मुंह में छाले और आंतों का कैंसर भी होता है, इससे मैदे का कैंसर होता है, गले का कैंसर हो जाता है, ब्रेस्ट कैंसर ख़वातीन में बहुत ज़्यादा हो रहा है। उसकी भी वजूहत जो है वो आपको सामने लेकर आता हूँ। मगर सबसे ज़्यादा इस वक्त जो मैं देख रहा हूँ, नौजवान बच्चे जी। और बड़े छोटे बच्चे जिनकी उम्र 10 साल, 12 साल, 14 साल के हैं, और हम देखते हैं कि वो गुटखा भी इस्तेमाल कर रहे हैं, और इसके साथ साथ एक समद बॉन्ड का एक वो भी उसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, कि उससे भी नशा करते हैं। तो और शीशा का नशा वगैरह, ये सब फेफड़ों के कैंसर, गले का कैंसर, मुंह के कैंसर की वजूहात बन रही हैं। तो नाज़रीन, बात यह है कि हमें सबसे बुनियादी चीज़ें ये देखनी है कि हम अपने जिस्म के साथ जो ज़्यादती कर रहे हैं, उस ज़्यादती के बाद जब आदमी सज़ा में आ जाता है, अल्लाह की पकड़ में आ जाता है, और आप अपने इस अमल से एक ऐसी मुसीबत में मुब्तला हो जाते हैं कि जिससे लोग आपके पीछे हट जाते हैं। यानी ऐसे ऐसे मैंने कैंसर के मरीज़ देखे हैं जिनका मुंह का कैंसर हुआ, गले का कैंसर हुआ। वो मेरे पास आए तो उनके मुंह में कीड़े पड़े हुए थे। उनके बहन, भाई, दोस्त, अजीज, रिश्तेदार, कोई शख्स उसके करीब नहीं आ रहा था, और उसको रोड पे डाल दिया था उन्होंने। तो वो भी जब मैं गुजर रहा था रोड पे गाड़ी में, तो मैंने देखा है कि एक शख्स बैठा हुआ है और उसका मुंह का हालत ऐसी हुई है, मक्खियां भिन बना रही हैं। तो मैंने उसको बुलाया, उठाया, गाड़ी में बिठा के अपने क्लिनिक पे लेकर आया। उसका मैंने इलाज शुरू किया, और एक मैंने मेरे पास जो कमरा था, खोली थी, उसमें उसको रखा। उसका मैंने तकरीबन 1.5 साल इलाज किया। उसके बाद जो है उसका मुंह का कैंसर ख़त्म हो गया, और अल्लाह की रहमत है, वो ऐसा हो गया कि लोगों को यकीन नहीं आ रहा था कि ये वही शख्स है जिसके मुंह का ये हाल था, जो उसको अजीज़ रिश्तेदार, बहन, भाई, बच्चे सब उसको छोड़ गए थे। बाद में उनको बुलाया, उनके अजीज़ों को, और बताया कि यही वो शख्स है जिसको आपने धुतकार दिया था, आज देखिए इसकी हालत। तो वो रोए धोए और माफ़ी मांगी उन्होंने, बच्चों ने, अपने बाप से भी, बीवी ने माफ़ी मांगी। तो ये चीज़ें होती हैं कि आपका अमल जो है ना, ये सज़ा भी है। ये बीमारियां इंसान के लिए सज़ा भी होती हैं, ये बीमारियां इंसान के लिए जज़ा भी हैं, यही बीमारियां इंसान के लिए अल्लाह का इम्तहान भी होती हैं। अपने अंदर झांकिए, देखिए कि आपको जो बीमारी लगी है, आपका जब आदमी अपने आप से मुखातिब होता है तो खुद ज़मीर उसको बताता है कि ये सज़ा है, जज़ा है, या इम्तहान है। तो कैंसर का मर्ज जो है, वो एक, ये ना समझिए कि ये लाइलाज मर्ज है। अल्लाह की रहमत है कि हर मर्ज का इलाज अल्लाह ने तिब्ब नबी में रखा है, और आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं। मुदाफ़ियती निज़ाम, यकीन और ईमान, ये आपको कामयाबी तक ले के जाता है। आप अगर मुकाबले की क़ुव्वत है तो फिर यकीन मानिए मौत आपको नहीं आपको आ सकती। आपको यकीन और ईमान है, आपको हौसला और हिम्मत है, तो बड़े से बड़ी बीमारी का मुकाबला करने की ताकत इंसान के अंदर पैदा हो जाती है। जब इंसान को गलती का एहसास होता है तो उसके तलाफ़ी के इम्कानात भी बढ़ जाते हैं, और जब इंसान को गलती का एहसास होता है और माफ़ी मांग लेता है, तो वहाँ से शफा के दरवाजे खुल जाते हैं। ये है कैंसर, जो हम ब्रेस्ट कैंसर में भी देखते हैं कि बहुत सी ख़वातीन इसमें मुब्तला हो रही हैं, ख़ास तौर पर बच्चियाँ भी ब्रेस्ट कैंसर में का शिकार हो रही हैं, और इसके अलावा अच्छी उम्र की ख़वातीन भी इसका शिकार हो रही हैं। ब्रेस्ट कैंसर इस कदर फैल रहा है, उसकी वजह केमिकल मेडिसिन है, जो कि ऐसी अद्वियात इस्तेमाल आप कर रहे हैं जिनका बेदरीग इस्तेमाल होता है। डॉक्टर रिकमेंड करता है कि ये 2 महीने 3 महीने खाएं, मगर आप उसको 3-3, 4-4, 5-5 साल मुसलसल खाते रहते हैं। उसके आफ्टर इफेक्ट्स भी कैंसर की सूरत में आना शुरू हो जाते हैं। इसी तरीके से आपकी बेतदालिया ग़िज़ाएँ, कि जो मुसलसल आप ऐसी ग़िज़ाएँ खा रहे हैं जिसमें मिर्च, मसाले, अचार, चटनी,
اور گوشت کا بے دریغ استعمال، تو وہ بھی آپ کو کینسر کی طرف لے کر آتا ہے۔ اللہ نے جو جو غذائیں دی ہیں ان کا اعتدال میں استعمال کیجئے، پھل فروٹ سبزیاں گوشت، اور ان کا استعمال جو ہے مناسب وقتوں میں رکھیں تاکہ آپ کے اندر ایک مکمل غذائی توازن برقرار رہے۔ جہاں جسم کا توازن بگڑتا ہے وہیں انسان کو اس کا جو ہے بیماری شروع ہو جاتی ہے، پریشانیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ موٹاپا بھی کینسر کی، موٹے مریض بھی کینسر کی طرف آنا شروع ہو رہے ہیں، اور ان کا بھی یہی وجہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو سلم سمارٹ کرنے کی ان کے اندر جستجو جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے، اور وہاں پر ٹاکسینز اکٹھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ کا جسم کینسر کیا ہے؟ آپ ہی کا جسم آپ کے مخالف کام شروع کر دیتا ہے۔ آپ ہی کی باڈی جو ہے آپ کے جراثیم اپنے ہی جراثیم کو کھانا شروع کر دیتے ہیں، تو وہ اس عمل میں گوشت جو ہے وہاں سے خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے، وہاں پہ ٹیومر بن جاتا ہے، وہاں پر زخم ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ اتنا پھیلتا ہے کہ آپ کے کنٹرول سے باہر ہو جاتا ہے۔ یہ کینسر پوری باڈی میں پھیلنا شروع ہو جاتا ہے۔ ہڈیوں کا کینسر ہے، اسی طریقے سے گلے کا کینسر ہے، برین ٹیومر ہے، تو میں کیا کیا بتاؤں کہ کہاں کہاں کینسر جو ہے، لیکن آپ کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ اس کا علاج بھی ہے۔ اور میرے پاس جو کتنے بھی کینسر کے مریض آتے ہیں میں انہیں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ ایلوپیتھک علاج کر رہے ہیں تو کرواتے رہیں، کیمو ہے، ریڈیشن ہے، جو بھی آپ ہے وہ آپ کرواتے رہیں۔ ہاں ہماری دوائیں آپ کو ریڈیشن کی کیمو کی آفٹر افیکٹ سے جو ہے وہ اس کے افیکٹس کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس جو ادویات ہیں اس میں امیون سسٹم کو سٹرونگ کر دینے والی ادویات ہیں۔ مثلا جیسے کیمو میں یہ ہوتی ہے کہ بال جھڑنا شروع ہو جاتے ہیں، یا آپ کے ریڈ سیلز وائٹ سیلز میں کمی آنا شروع ہو جاتی ہے، امیونٹی جو ہے وہ کمزور ہو جانا شروع ہو جاتی ہے، تو ہماری ادویات جو ہیں ان چیزوں کو کنٹرول کرنا شروع کر دیتی ہیں، آپ کا مدافعتی نظام کو مضبوط کریں گی، اور آپ کے اندر ہیلنگ پاور پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، جس سے آپ دونوں طریقہ علاج سے آپ بڑی جلدی شفا یاب ہو جاتے ہیں۔ بعض مریض گھبراتے ہیں، کیمو سے گھبراتے ہیں، ریڈیشن سے یا آپریشن سے گھبراتے ہیں، تو وہ فوری طور پر وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ریلیف بھی ملے، ہم صحت یاب بھی ہو جائیں، اور ہمیں کسی قباحت سے گزرنا بھی نہ پڑے۔ ان کے لیے بھی میں کہتا ہوں کہ وہ بھی ہمارے پاس آئیں، اور ان کا علاج جو ہے بڑی صلاحیت کے ساتھ ان کو اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ مگر یہ یاد رکھیے ماضی کی غلطیاں جو ہوتی ہیں وہ مستقبل میں آپ کو اس کا سزا ضرور بھگتنا پڑتی ہے، اور تلافی کے امکانات تبھی ہوتے ہیں جب آپ اپنے اندر وہ تمام خرابیاں ختم کر کے اللہ سے حضور جو ہے توبہ کر لیں، اور اپنے معالج پر یقین اور ایمان رکھیں، خدا پہ بھروسہ رکھیں کہ وہ شفا دیتا ہے۔ یوں جو ہے وہ آپ کو بڑی سی بڑی بیماری کا جو ہے مقابلہ کرنے کے لیے اپنے اندر وہ طاقت اور یقین پیدا کر لیجئے، انشاءاللہ شفا ہوتی ہے۔ ایسے بہت سارے مریض جو ہیں وہ ہمارے پاس آئے جنہوں نے بالکل مایوس اور ناامید رہے، اور وہ سمجھنے لگے، ڈاکٹرز نے کہہ دیا کہ یہ آخری آپ کا یعنی سٹیج ہے، چوتھے سٹیج پہ بیٹھے ہیں، مگر ایسے ہی کئی مریض جو ہیں وہ نکل کر آگے اور انہوں نے اس مرض کا مقابلہ کیا۔ تو بات یہ ہے کہ اب آپ یہ دیکھیے کہ آپ کا علاج جو ہے وہ آپ جب کر رہے ہوتے ہیں معالج کی ہدایت پر مکمل عمل کرے، آنکھیں بند کر کے عمل کر دیجیے۔ معالج آپ کا بہترین دوست ہے، معالج آپ کا بہترین ویل وشر ہے، جو آپ کو آپ کے مرض کو آپ کے جو پریشانیاں تکلیفیں ان سے باہر نکالنا چاہتا ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں کہ جن پر عمل کرنے سے آدمی شفا یابی کے دروازے تک پہنچ جاتا ہے۔ اللہ شفا دیتا ہے اور ہم دوا دیتے ہیں، اور اسی یقین اور ایمان کے ساتھ دوا ہماری تیار ہوتی ہیں۔ جتنی بھی ہماری ادویات ہیں وہ ہم نینو ٹیکنالوجی کے تحت تیار کرتے ہیں، اور طب نبوی کے عظیم الشان نسخہ جات، قیمتی ادویات، سپر ہربز یعنی کنگ آف ہربز جو ہیں پوری دنیا سے ہماری کلیکشنز ہوتی ہیں، اور وہ کلیکشن جو ہے اس پر جو بہت دوائیں ہماری بنتی ہیں تو وہ بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے اثر کرتی ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ہربل میڈیسن جو ہے بڑی آہستہ آہستہ ہاں ایک جسم سوچ پہ یہی بنی ہوئی ہے نا، ایفیکٹس ہوتے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اب جب وہ ہم نے اس نینو ٹیکنالوجی کو لے کر آئے اور سپر ہربز کا ہم نے استعمال شروع کیا ہے، تو اس سے ایلوپیتھک طریقہ علاج سے بھی بہت زیادہ تیزی کے ساتھ جو ہے
ان دواؤں نے اپنے اثرات دکھائے اور وہ بہت تیزی کے ساتھ مریض جو ہے وہ شفا یابی کی طرف آئے ہیں. میں اچھا بات یہ ہے کہ ہم بہت ساری چیزوں کو دکھاتے ہیں کہ جو کینسر کی وجوہات ہے. اصل بات ایک اور بھی ہے جو کینسر کی ایک اور بھی بڑی وجہ ہے. ٹھیک، وہ اسی ہے کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی تھوڑا بتاتی چلوں، یہ ٹی وی اسکرین پہ آپ کے فون نمبر آ رہے ہیں، آپ کال کرنا چاہیں، اپنا کوئی بیماری کوئی مسئلہ اگر ڈسکس کرنا چاہیں پروفیسر صاحب سے تو آپ ہمیں لائیو ابھی کال کر سکتے ہیں کیونکہ ہمارا شو لائیو چل رہا ہے. جی پروفیسر صاحب. جی ایک اور بڑی وجہ ہے جسے جو ہمارے اندر ایک آگ جو ہے نا انسان کے اندر آگ ہوتی ہے جسے کہتے ہیں حسد. حسد، بالکل. بغض، کینہ، غیبت، تہمت لگانے والا، سازشیں کرنے والا، انسانیت کا دشمن، ایسا شخص جو فسادی ہو، ایسا شخص جو لوگوں کے گھروں کو تباہ کرنے والا ہو، ٹھیک ہے لوگوں جی، کی زندگیوں کو اجاڑنے ٹھیک والا ہے، ہو، ٹھیک. وہ بھی ایسے جی امراض میں کا شکار ہو جاتا ہے کہ جسے کینسر ہے، سمجھے نا. اور میں نے بہت سارے مریضوں کو دیکھا ہے جی کہ جو کالر لوگوں بھی پر ہیں، کال لے لیتے پھر اسی پہ ہم لوگ جی بات کرتے ہیں بالکل کیونکہ کالر لیجیے. ٹائم ہمارا آگے ہو جائے گا نا، پھر کالر زیادہ ہو جائیں گے. السلام علیکم. جی کون وعلیکم ہے؟ السلام. جی جی کیا کہیں گے؟ اکیل بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی جی منہ میں کینسر ہو گیا ہے چھالی کھانے سے. جی تو کافی عرصے سے دوائی چل رہی ہے لیکن کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. اچھا منہ کا عمر کیا آپ کی؟ عمر ہے 40 سال. 40 سال. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کراچی. کراچی. اچھا بیٹا، ایک تو یہ کہ آپ نے خود ہی مان لیا کہ یہ چھالیاں کھائی ہے یا آپ نے جو بھی آپ نے بد پرہیزیاں کی ہیں، تو ابھی جی جو کنڈیشن ہے وہ تو ابھی آپ کو میرا واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے، اس پہ اپنی پکچرز بھی بھیجیں اور رپورٹیں ٹھیک. بھیج دیں. کراچی میں ہیں تو میرے کلینک کا ایڈریس چل رہا ہے، آپ میرے اچھا کلینک تشریف لائیے تاکہ آپ کا مکمل چیک اپ کر کے پھر میں آپ کے لیے دوا تجویز کر سکوں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. یہ ٹی وی اسکرین پہ جو موبائل نمبر آ رہے ہیں وہ پروفیسر صاحب کے نمبر آ رہے ہیں، یہ نوٹ کر لیں آپ. اس کے اوپر رپورٹس بھی بھیجیں اور اپنی جو ابھی ریسنٹ پکس ہیں جو آپ کو پرابلم کینسر کی ہوئی ہے اس میں کتنا زخم ہے وہ تصویریں بھی بھیجیں. اور پھر اچھی چیز تو یہ ہے کہ آپ بھی کراچی میں ہیں تو کلینک جی بھی ہاں. کراچی میں، آپ کراچی کلینک پہ وزٹ کر لیں، انشاءاللہ پراپر علاج ہوگا اور انشاءاللہ آپ صحتیاب ہوں گے. پروفیسر صاحب ایک چھوٹی سی باریک سی بالکل چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں میں اور واپس آ رہی ہوں. جی ناظرین لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک. جی ناظرین ہم بریک سے واپس آ چکے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا شو ویکنڈ شائن ود انیشا. آپ کی طرف آتی ہوں، کال آئی ہمارے ساتھ، بریک پہ فوراً میں چلی گئی تو آپ نے بات بھی نہیں کر سکے کیونکہ مجھے یہ تھا کہ فوراً سے بریک لے کے آؤں تاکہ دوبارہ پھر اور کالز آئیں گی تو وہ لیں گی. کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ تکلیفیں جو ہیں نا دنیا میں، جو امراض میں تکلیفیں ہوتی ہیں اس تکلیفوں کے بارے میں بتاتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ صحابی آئے. جی انہوں نے فرمایا کہ یا رسول اللہ فلاں شخص جو ہے رات کو سویا اور صبح اس کو دنیا سے وہ چلا گیا، وہ کسی کا محتاج نہیں رہا اور وہ تکلیفیں دنیاوی تکلیفوں سے، بیماریوں سے بھی محفوظ رہا. تو یہ اچھی بات ہے. آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو جو شخص بیماری کی تکلیفیں اذیت برداشت کرتا ہے اور جتنی اس کو اذیت اور تکالیف ہوتی ہیں بیماری سے اتنے ہی اس کے گناہ چھٹنا شروع ہو جاتے ہیں. لہذا آپ نے یہ بھی فرمایا کہ بخار کو معمولی نہ سمجھو، یہ بھی دوزخ کی بھاپ ہے جو آپ کو جسم کو گرم کر دیتی ہے. تو یہ بھی بخار کو بھی آپ وہ نہ سمجھیں، یہ بخار بھی آپ کے لیے ایک امتحان ہے اور اس سے آپ گھبرائیں نہ. اس سے جسم کے بہت سارے مسائل بھی حل ہوتے ہیں اور یہ جسم کو آپ کو تکثیف کرتا ہے، جسم کے اور آپ کے پریشانیاں بیماریاں جو گناہ ہے اس کو چھڑتا ہے. ٹھیک ہے جی. کراچی سے کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟
راحیل احمد بول رہا ہوں سرجانی سے. جی جی بھائی کیا کہیں گے؟ میں یہ چاہ رہا ہوں کہ میری عمر 64 سال ہے. جی مجھے کوئی تکلیف تو کوئی نہیں ہے لیکن خارش بہت تھی جسم میں، پیروں میں، رانوں میں خارش. اس کے بارے میں معلوم کرنا تھا کیا کیا جائے. جی اچھا جی جی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ خارش کھجاتے ہوں بعد کا جسم پہ لال لال دھبے پڑ جاتے ہیں، خاص کر ٹانگوں میں، پیروں میں، رانوں میں، وہ پیٹھ کی طرف پیچھے. اور یہ آج سے نہیں، تقریباً 8-10 سال سے میں کوئی نہ کوئی دوائیاں کریمی وغیرہ لیتا رہا، کچھ ایلوپیتھی وغیرہ. اچھا کچھ شوگر تو نہیں ہے آپ کو؟ جی شوگر بھی نہیں ہے، بلڈ پریشر بھی، سب کچھ نارمل ہے. میں کہ ایک دفعہ چیک کر لیتے ہیں، میں آپ کلینک آ جاؤں گا آپ کے. ٹھیک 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 ہے. جی میں آپ کو جواب دیتا ہوں. آپ کا تھینک مسئلہ یو. ہے جی یہ خارش کا عمل ان کے پاس کافی عرصے سے ہو کافی رہا ہے. پرانا 8-10 سال ایک جی ہاں لمبا جی عرصہ. 8-10 سال سے ہے. ایک تو میں بتاتا ہوں کہ روغن تارا میرا لیجئے، تقریباً 50 گرام لے لیجئے. اس میں 20 گرام گندک آملہ سار باریک کر کے اسے ملائیں اور اس کو اچھی طرح مکس کر دیجئے. تو جب وہ پیسٹ سا بن جاتا ہے تو اس کو آپ پورے جسم پہ صبح اور شام لگائیے. اس کے علاوہ نیم کے پتے لیجئے، نیم کے پھول، نیم کا پھل اور نیم کی چھال، نیم کی جڑ، یہ سب چیزیں لیجئے. اس کو تقریباً 50 گرام لے لیجئے. 2 کلو پانی میں بوائل کریں. بوائل کرنے کے جب اچھی طرح پک جائے، 1 کلو پانی رہ جائے تو 1 کپ صبح نہار اور 1 کپ شام کو آپ اس کا پیجئے. آپ انشاءاللہ تعالی یہ استعمال کیجئے. 41 دن میں، زیادہ سے زیادہ 41 دن میں آپ کو بالکل آپ کے جسم سے خارش ختم ہو جائے گی. یہ علاج ایگزیما کا بھی ہے. اسی میں آپ کا جو جسم میں سوراسس ہو جاتا ہے، سورائسس کا جو جلدی بیماری ہے، یا گینگرین ہے، جسم کے میں دانے نکلتے ہیں، مختلف قسم کی جتنی بھی جلدی بیماریاں ہیں، اس کا یہ بہترین علاج میں نے آپ کو بتایا. ٹھیک ہے. یہ میرے آزاد کشمیر سے کال ہے، میرے آزاد کشمیر سے میری خالہ وہاں رہتی ہیں، کالر ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. ٹی وی کا والیوم تھوڑا سا بند کیجئے گا، مہربانی ہے. آپ کی کال کٹ ہو جائے گی پلیز. کون بات کر رہے ہیں؟ کم میں جی جی کون؟ انیس بول رہا ہوں آزاد کشمیر سے. جی جی کیا کہیں گے؟ میرے گھٹنوں میں درد ہے، بہت زیادہ چل نہیں سکتا. گھٹنوں میں درد ہے. عمر کیا آپ کی؟ ایج کیا ہے آپ کی؟ ٹھیک ہے جی کال کٹ ہوگی کیونکہ ٹی وی جو ہے پلیز مہربانی کریں جو بھی آپ ہمیں کال کریں. آپ نے اتنی دور سے ہمیں کال کی. کال کٹ ہونے کا ریزن یہ تھا کہ آپ کی ٹی وی کا والیوم بڑا ہوا تھا جس کی وجہ سے کال ڈسکنیکٹ ہوگی. اب جو بھی کال کریں تھوڑا سا خیال رکھیں. گھٹنوں میں بڑا درد ہے. بات یہ ہے کہ گھٹنوں کا درد، لوگ کہہ دیتے ہیں گھٹنوں میں درد ہے، اب یہ نہیں بتاتے کہ ان کا وزن کتنا ہے. وزن کتنا ہے. اوکے سمجھے. دوسرا یہ ہے کہ آیا شوگر ہے یا عمر کتنی ہے. عمر کتنی ہے، ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے بات کرنی ہوتی ہے نا. یہ تمام چیزیں ان سے معلومات لینی تھی. میرا نمبر چل رہا ہے، آپ براہ کرم مجھ سے براہ راست جو ہے فون پہ تمام تفصیلات بھی دیں. ناظرین بات یہ ہے کہ میرا واٹس ایپ نمبر جتنے چل رہی ہے یہ واٹس ایپ نمبر ہے. ان واٹس ایپ نمبرز پر آپ اپنی وائس میسج دیں، پوری تفصیلات اپنا مرض سے متعلق، شہر، عمر، تمام چیزیں بتائیں، اور پھر اپنی جو کوئی رپورٹس ہیں یا وہ آپ الٹرا ساؤنڈ وغیرہ وہ رپورٹس بھی ہمیں سینڈ کر کے، ہمیں باقاعدہ کال کر کے بتائیں مجھے کہ جی ہماری رپورٹس ہم نے سینڈ کر دی ہیں، اور میں اسی وقت اس کو چیک کر کے آپ کو جو ہے آپ کا نسخہ، آپ کے مرض سے متعلق دوا تجویز کر دیتا ہوں. تو یہ تو طریقہ کار ہے کہ جس میں آپ کو بہترین دوا آپ تک ہم ڈیلیور بھی کر سکتے ہیں. کیونکہ پورے پاکستان میں آن لائن، دنیا بھر میں بلکہ آن لائن میں کالز پہ مریض کو چیک اپ بھی کرتا ہوں، مریض کو ایڈوائز بھی دیتا ہوں، اس کا نسخہ بھی دیکھ لیتا ہوں، اور اس کو دوائیں بھی یہاں سے ڈیلیور کر دیتے ہیں. ہم کوریئر کے ذریعے باقاعدہ طور پر یہ ہم ڈیلیوری کر رہے ہیں. آپ مستفید رہیں ان چیزوں سے، تاکہ یہ چیزیں، یہ جو جدید ٹیکنالوجی ہے، یہ اس سے پازیٹیو اگر فائدے اٹھاتے رہیں گے تو گھر بیٹھے آپ بہت سارے امراض کا علاج بھی کریں گے، بہترین ہدایات بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا آج کل گھٹنوں میں درد تو نوجوان لوگوں کو بھی ہو رہا ہے اور اتنا ویٹ بھی نہیں ہے. مطلب ایسے بھی کیسز میں نے بھی دیکھے آج کل، کیونکہ میں بھی ڈاکٹر ہی چل رہی ہوں، تو ہے ایسا کچھ کہ ایک تو ویٹ بھی اتنا زیادہ نہیں ہے اور ایج بھی اتنی زیادہ نہیں ہے. بالکل اس میں ہماری جو بے اعتدالیاں آ رہی ہے نا، جو لوگ سافٹ ڈرنک پی رہے ہیں،
ज्यादा, बल्कि बहुत ये तो ज्यादा। हमारा ट्रेंड एक बन चुका है। बिल्कुल बिल्कुल, जिस टेबल पे खाने के दौरान में आपको एग्जैक्टली कोई सॉफ्ट ड्रिंक नजर नहीं आएगी, तो टेबल तो पूरा ही नहीं है, अच्छा, सजेगा ही नहीं। ये जहर है। हम्म ये आपकी कैल्शियम्स को, बॉडी से जिंक और कैल्शियम को खत्म कर रहा है, आपकी हड्डियों को कमजोर कर रहा है, कमजोर कर रहा है। आपका निजाम हजम खराब कर बल्कि इसके बदले आप कोई फ्रूट जूस फ्रेश बना के रख लें। बिल्कुल, हाँ? फ्रूट जूस पिए, फ्रूट खाएं, इसके फ्रूट बाद खाएं। आप कोई जूसेस वगैरह का इस्तेमाल ही करना चाहते हैं तो फ्रेश जूस लीजिए, ताकि वो आपको सेहत को बरकरार रखे। ये तो आप ये समझिए कि बच्चे, छोटे छोटे बच्चे मैं देख रहा हूँ कि वो जनाब वो खाने के बजाय वो 2-2 3-3 बोतलें पी रहे हैं और उनकी ग्रोथ रुक गई, उनमें जो प्रॉब्लम्स आना शुरू हो गई कि उनका हड्डियां कमजोर, उनकी जो है नजर कमजोर और उनकी जिस्मानी साख्त जो है वो नहीं बन रही, और माँ बाप परेशान भी फिर रहे हैं कि जी इसी की उम्र का फलां बच्चा है, वो टॉल निकल रहा है, हमारा बच्चा जो है वहीं के वहीं ना उसका रंग साफ रहा, ना उसका ग्रोथ रही। और ये कि बच्चों के साथ आप बहुत बड़ा जुल्म ये कर रहे होते हैं कि उनको फलों से दूर रखा, उन्हें दूध दही और ड्राई फ्रूट्स वगैरह जो है वो बहुत ज़रूरी है, और बच्चों की सेहत इब्तदाई जो है वो अगर बेहतरीन होगी तो वो जवानी उसकी खूबसूरत होगी और बुढ़ापा भी उसका हसीन तरीन होगा। क्या बात है। अच्छा मुझे बताइएगा, ड्राई फ्रूट्स के बारे में आपने बात की तो अब मौका लगा तो फिर मैं हाथ से तो मौका जाने नहीं देती। लोगों के बारे में बड़ा कभी कहो ना कि ड्राई फ्रूट्स, मौसम ऐसा है तो थोड़ा ड्राई फ्रूट्स खाओ, नहीं नहीं वो वेट, मैं डाइट पे हूँ ना, वेट बढ़ जाएगा, तो ड्राई फ्रूट से क्या वेट बढ़ता है? ये एक क्या, मुझे ये समझ नहीं आती लोगों की। असल में कम इल्मी जो होती है ना, वो सबसे बड़ी जहालत होती है। आदमी इल्म हासिल करे, मालूमात रहे और उस पर अमल शुरू कर दे। आप ये यकीन माने कि जो चीजें आप कह रहे हैं ना कि ड्राई फ्रूट्स जो है मोटापा, नहीं भाई, वो हाई कोलेस्ट्रॉल है, वो आपका दिल, दिमाग, नजर, स्किन और असाबी ताकत और कमजोरियां जो है वो रफा करता है। वो आपके हाई कोलेस्ट्रॉल है, खून की नालियों को साफ करता है। और जनाब आपके बच्चों में जो इनफर्टिलिटी का प्रॉब्लम आ रहा है वो इन्हीं चीज़ों के ना इस्तेमाल करने की वजह से है कि प्रॉपर एंजाइम्स नहीं बन रहे। 7 दाने बादाम, 1 गिलास दूध, 1 सेब, अगर रोज़ाना आप सुबह इस्तेमाल बच्चे करना शुरू कर दें तो मैं कहता हूँ कि उनको 1-2 महीने में देखिए कि उनकी ग्रोथ क्या होना शुरू हो जाती है। इसी के साथ अंजीर, खजूर, जैतून और बहुत सारी जो चीज़ें हैं जिसमें काजू और इसी तरीके से मगजियात हैं, चारों मगज हैं, ये चीज़ें अल्लाह की नेमत है। और इस नेमतों को ठुकराने वाला जो है वो कभी हसीन और खूबसूरत और तरोताज़ा और तवाना दिलकश नहीं बन सकता। ये अल्लाह ताला ने जो चीज़ें दी हैं इसको इस्तेमाल कीजिए। एक बताता हूँ मैं कि जौ का दलिया बनाएं, उसमें जौ का दलिया में आप खजूर डालिए, 3-4-5 दाने खजूर डालें, अंजीर डालिए, ऐसे ही बादाम के 5 दाने बादाम है, पिस्ता, अखरोट और ये काजू, ये सुबह सुबह इसका नाश्ता कीजिए। ये मौसम सर्द मौसम है, इस मौसम में जो तवानाई आपको मिलेगी, आप यकीन माने कि आप अगर 2 महीने इसे इस्तेमाल करें और इसके बाद देखिए कि आप पूरी साल भर जो है वो आपका अंदर ऐसी तवानाई रहेगी और आपके बहुत सारे इमराज, जिस्मानी इमराज जो है वो खुद ब खुद ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं। तो ये आप फल हैं, ताज़ा फल हैं, माल्टा, किन्नू, मौसमी, अंगूर और जूसेस वाले फल इस मौसम में होते हैं। अक्सर इस मौसम में सर्दियों में लोगों को हार्ट अटैक क्यों होता है? वो पानी का मकदार कम इस्तेमाल शुरू कर देते हैं। सर्दियों में कैंसर क्यों होता है? पानी की मकदार कम हो जाती है, जिस्म से टॉक्सिन्स निकलना बंद हो जाते हैं और खून गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। खून जब गाढ़ा होता है तो खून की जो बारीक बारीक माइक्रो वेन्स हैं, बड़ी बारीक नसें जो होती हैं, वो ब्लॉक होना शुरू हो जाती हैं और वहाँ वो फासिद मादे, जहरीले मादे इकट्ठे होना शुरू हो जाते हैं जो कैंसर की सूरत बन रहे होते हैं। ठीक है जी, बहावलपुर से कॉल भी ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कौन बात कर रहे हैं? मोहम्मद इरफान बात कर रहा हूँ बहावलपुर से। जी जी, क्या कहेंगे? मैं, मेरा मुंह नहीं खुलता, मुंह में छालियाँ खाता हूँ ना तो मुंह मेरा बहुत कम खुलता है। आप कितना अर्सा से छालियाँ खा रहे? ये 3-4 महीने हो गए। ये छालियाँ खा रहे हैं या आप मावा, गुटखा ये भी इस्तेमाल कर रहे हैं? नहीं नहीं, मावा गुटखा नहीं। छालियाँ कौन सी? छालियाँ जी ये तारा वगैरह हो गई। हाँ हाँ बिल्कुल, उसमें तो
उसमें तो तंबाकू भी होता है भाई, वो सिर्फ छालिया नहीं का नहीं नहीं, ना वो सिंपल वाली छाली है। नहीं तारा मारा क्यों कह रहे हैं। वो सिंपल छाली है, पर है तो छालिया ना। नहीं वो छालिया ओके। जो है ना असल में जो बनाई जाती है ना, ये कोई ताज़ा फ्रेश छालिया नहीं होती। जितनी भी बेकार किस्म की फरसूदा छालियाँ होती हैं जो जिसमें फंगस और फफूंदी लगी हुई होती है, उसी को ये छालिया को ग्राइंड करके उसमें साफ खुशबू सुथरा वगैरह शामिल करके, करके, हाँ। लेकिन अंदर तो उसके वही बैक्टीरिया और वही चीज गंदगी मुंह क्यों अंदर नहीं आता खुल है रहा, ना, ये वो वो पूछ। उसी की वजह से है ना। जौ जो है ये मुसलसल आपके खाने से आपका जौ जो है वो आपस में जुड़ना शुरू हो जाते हैं, और ये आगाज होता है बेटा, ये मुंह बंद होने के बाद जो है खतरनाक ये बीमारी। खतरनाक हाँ। आपकी सूरत इख्तियार कर रही है, जिसकी वजह से ये आपको ये फंगस मुंह में होगा, और ये फंगस जो है ये कैंसर की सूरत बनेगा। आप फौरी तौर पर मेरे क्लिनिक पे तशरीफ लाएं और अपना मुकम्मल इलाज करवाएं ताकि इसे इब्तदाई स्टेज पर ही रोक लिया जाए। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, ये बड़ा मैंने बड़े लोगों को देखा है कि वो अगर इस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं तो उनका मुंह जो है वो बहुत कम खुलता है। जी जी, उसकी वजह यही है कि जौ में ख़ास जो है वो फंगस आ जाता है, और जौ में रुकावट आ जाती है, वहाँ पे वो इन्फ्लेमेशन हो जाती है, जिसकी वजह से मुंह खुलना कम हो जाता है। बाज यहाँ तक पहुँच जाते हैं कि सवाए स्ट्रॉ के कोई और कुछ और भी स्ट्रॉ से ये वो पानी पी रहे हैं, स्ट्रॉ जूस से या जूस पी रहे हैं, एग्जैक्टली। और वो बिल्कुल अल्लाह ने देखिए बात ये होती है कि अल्लाह आपको बहुत सारी नेमतों से नवाजता है, और जब कुफरान नेमत होता है और सिर्फ एक ऐसी ग़िज़ा ऐसी चीज़ को आप अपनी कमज़ोरी बना लेते हैं जो आप समझते हैं कि आप छोड़ नहीं सकते, तो फिर वो फिर दवा जो है वो जो उसके लिए आपको दवा भी आपको फ़ायदा नहीं दे सकती। ठीक है जी, हमारा शो का टाइम ख़त्म हो चुका है। कोई मैसेज जाते जाते अगर देना जी नाज़रीन, मैं आपको जाते हुए एक मैसेज देता चला जाता हूँ। देखिए, ये जिस्म अल्लाह की अमानत है, इसकी हिफाजत कीजिए, और ये जितनी आप इसकी हिफाजत करेंगे उतना ही ये जिस्म आपका साथ देगा, आपको तरोताज़ा तवाना और चुस्त रखेगा। आप मेरे जो नंबर चल रहे हैं उस नंबर पर आप मुझे कॉल कीजिए। मैं कराची में गुलिस्तान जौहर के सामने है गुलशन इकबाल, यानी गुलिस्तान जौहर, ये राशिद मिनास रोड है, लासानिया रेस्टोरेंट के बिल्कुल पास ही है मेरा क्लिनिक ग्लैमर मॉल में। तो ये क्लिनिक में आज भी बैठूंगा, और मेरा इतवार पीर मंगल बुध को मैं बाकायदा मुआयना करता हूँ मरीज़ों का, और इसके साथ साथ मेरा लाहौर, पिंडी, पेशावर और मुख्तलिफ शहरों में बाकायदा विज़िट भी होता है। अपने जिन लोगों ने अपॉइंटमेंट लेनी है दीगर शहरों में, तो वो मुझसे अपॉइंटमेंट भी ले लीजिए, ऑनलाइन जो है मुझसे अपना मशावरत भी कीजिए, ताकि ये कि मैं आपसे दूर नहीं हूँ, क्योंकि ये जो दौर जदीद का एक हमारा मोबाइल सिस्टम है, इससे पॉजिटिवली आप जो है इससे फ़वाइद हासिल कर सकते हैं। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू, आप तशरीफ़ लेके आए, थैंक यू। तो आप अगर कराची शहर में नहीं भी हैं तो आप इनको व्हाट्सएप पे अपनी रिपोर्ट्स और सारी चीज़ें भेज के ऑनलाइन चेकअप भी करवा सकते हैं। कोई मुश्किल नहीं है, अगर आप कराची नहीं आ सकते ऑनलाइन चेकअप करवा के अपनी दवाइयाँ यहाँ से मंगवा सकते हैं। और जो कराची में लोग हैं उनके लिए तो सबसे अच्छी चीज़ ये है कि आप क्लिनिक पे खुद जा सकते हैं। तो दोनों मतलब जो दूर हैं तो उनके लिए भी मुश्किल नहीं है, जो करीब है उनके लिए भी मुश्किल नहीं है, दोनों के लिए आसानी रखी हुई है। नंबर जो है यकीनन आप लोगों ने नोट कर लिए होंगे, शो के बाद आप डायरेक्ट जो है वो रब्ता कर सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही। अपनी होस्ट एनिशा को दें इजाज़त, फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।